सारी सुबह उठते ही आप लोग दौड़ पड़ते हो पागलों की तरह, ट्रैफिक भागी जा रही भागी जा रही भागी जा रही, किधर जा रहे हो? ये क्या लाइफ क्वालिटी है कि तुम अपने पैसे से खुद भी खुशी से नफा नहीं उठा सकते हो? टाइट टाइट टाइट, प्रॉब्लम प्रॉब्लम प्रॉब्लम, स्ट्रेस स्ट्रेस, जॉब ड्यूटी जॉब ड्यूटी। तो इस पैसे को क्या करना है? सिर्फ गिनने के लिए रखा हुआ है? ना बच्चों के लिए टाइम है, ना बीवी बच्चे छोड़ो, तुम्हारे पास अपने लिए भी टाइम नहीं। ये क्या जिंदगी है? ये क्या लाइफ क्वालिटी है? फ़फ़रू इलल्लाह। मेरा अल्लाह कहता है कमाओ, नहीं रोकता हूं, कमाओ, लेकिन हलाल कमाना, हराम ना कमाना, सच बोलना झूठ ना बोलना, दयानतदारी से कमाना धोखा ना देना, हलाल खाना सूद ना खाना, हलाल बेचना शराब ना बेचना। या मैं उससे सौदा छोड़ दे फिर जाओ जो मर्जी कर, मुझसे कलमे का सौदा किया तो मेरी मान के चल, अन करीब तू सब कुछ कर दूंगा जो तू चाहता है। अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद फइन सल्लमत ली फी मा उरीद कफैतुक फी मा तुरीद। ओ मेरा बंदा, एक तू चाहता है, एक तेरा रब चाहता है, जो तू चाहता है वो तेरे रब के बगैर नहीं हो सकता, और जो तेरा रब चाहता है तुम सब के बगैर कर देता है। अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी हो तो एक तरीका तेरे जहन में है कि मैं पैसा बनाऊंगा फिर हर ख्वाहिश पूरी करूंगा, खुश हो के दिखा दे पैसे से, पैसों से खुशी खरीद के दिखा दे, पैसों से सुकून खरीद के दिखा दे। छोटी जी शे जड़े तेरे अंदर ही, तेन बाहर में कोनी लेनी पवने, खुशी खरीद के दिखा दो, सुकून खरीद के दिखा दो। अगर पैसा ही सब कुछ है, इज्जत का तुम्हें धोखा लगता है, लोग तुम्हें नहीं सलाम करते, तुम्हारे पैसों को सलाम करते हैं, तुम समझते हो मुझे इज्जत मिल रही, तो मेरा अल्लाह कह रहा है अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी कर दूं तो एक तरीका मैं बताता हूं। एक तुमने बनाया कि पैसा बनाओ, पाउंड बनाओ, डॉलर बनाओ, फिर जो चाहे मर्जी करो। अरे जब तक तुम पैसा कमा के फारिग होते हो तुम्हारी जिंदगी खत्म हो चुकी होती, शाम हो चुकी होती, 40 साल के बाद तुम्हारे हाथ में पैसा आता है, पीछे रह ही गया, असर तो हो गई, पीछे दिन कितने बाकी हैं जिससे तुम कहना चाहते हो हम जो चाहे मर्जी करें। तो एक मेरा अल्लाह बता रहा है फइन सल्लमत ली फीमा उरीद। मेरे बंदे ब्रैडफोर्ड में जो मैं कहूँ वो करता जा, लोगों को ना देखना, लोग तुम्हें पागल, नबियों को पागल कहा गया। ऐना लतारकु आलिहतना लिशाइर मजनून, मेरे नबी को पागल कहा गया, साहिर काहिन इन्नक लमजनून। तो अगर तुम्हें दीवाना कहा गया तो कौन सी बड़ी बात है? लोगों ने हुसैन को सूली पे नेजों पे चढ़ा दिया, यजीद को तख्त पे बिठा दिया, इंसानियत का क्या मेयार? मेयार तो वह है जो अल्लाह कायम करेगा। अगर तुमने अल्लाह को पा लिया है, मौज करो। फइन सल्लमत ली फीमा उरीद कफैतु कफीमा तुरीद, तू वो कर जो मैं कहता हूं, वो ना कर जो बाजार में हो रहा है, जो ब्रैडफोर्ड में हो रहा है, जो पाकिस्तान में हो रहा है, जो इंडिया में हो रहा है, जो अमेरिका में हो रहा है, वो कर जो तेरा अल्लाह कहता है। और फिर उस पर जम जा, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू मिनल मुमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا। उसे डील कर, ये तेरे चंद सुबह हैं, तेरी चंद शामें, जिंदगी 50-60-70 साल, क्या जिंदगी है, क्या जिंदगी है? क्या इसमें बतू मेरा बन जा, कमाने जा, नहीं रोकता, शादी भी कर, माल भी बना, माल जमा कर, जकात दे दे, जमा कर, कोई नहीं रोकता, 2.5% मुझे दे दे, बाकी बेशक जमा कर ले, मैं नहीं रोकता। 10 की बजाय 100 दुकानें खोल, पर एक शराब की बोतल न रखना, वरना तेरी मेरी जंग है। कारोबार कर, सूद पे ना जाना, वरना तेरी मेरी जंग है। मैं यहां कुछ नहीं कहूंगा, यहां यजीद को तख्त पे बैठा दिया, हुसैन को नेजे पे चढ़ा दिया, यहां का क्या है? पर्शियन रोमन अंपायर के बादशाह सोने के बर्तनों में खाना खा रहे हैं, दुनिया की सबसे बड़ी हस्ती मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ایک صحابی آتے ہیں یا رسول اللہ اب یہ دیکھیں نا میں نے پتھر باندھا ہوا ہے اپنے پیٹ پر بھوک کی وجہ سے تو آپ نے اپنا کرتا اٹھا کہا میرا بھی دیکھو دو پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے دو پتھر اس کو ٹائٹ پیٹ کو ٹائٹ کرنے کے لیے کہ بھوک کا احساس نہ ہو تو میرے بندے ایک کام کر کیا کر میں جو کہوں وہ کر دے ففرو الی اللہ دوڑو پیسے کے پیچھے نہیں میرے پیچھے دوڑو کمانے کے لیے واک کرو کمانے کے لیے جاگنگ کرو اور دوڑنے کے لیے تیرا اللہ ہے دوڑو اللہ کی طرف بھاگو اللہ کی طرف ڈھونڈو اللہ کو پاؤ اللہ کو اللہ ملا تو سب کچھ ملا اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا میرے رب کی عزت کی قسم اللہ مل گیا تو سب کچھ ملا اس کو کھو کے کیا حاصل ہوا سات بر اعظم تم نے مالک بن گئے لیکن اللہ ناراض ہے تم موت کے بعد کیا کرو یا تو اللہ کی جنت دوزخ کا انکار کر دو تو پھر ٹھیک ہے جاؤ موج کرو لیکن جنت کو بھی مانتے ہو جہنم کو بھی مانتے ہو اللہ کو بھی مانتے ہو رسالت کو بھی مانتے ہو ختم نبوت کو بھی مانتے ہو تو پھر کدھر جا رہے ہو کیا لاجک ہے اس زندگی کی بنانے والا کہہ رہا ہے دھوکے میں جا رہے ہو وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ تو حق کیا ہے كَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ حقیقت تیرا اللہ ہے حق تیرا اللہ ہے حقیقت کیا ہے الحق تو ملحق وما ادراک ملحق حقیقت آخرت ہے حقیقت آخرت ہے حقیقت آخرت ہے الحق حقیقت ایک دھماکہ ہے جو آ کے ایک ہتھوڑا ہے جو دماغوں پہ اللہ نے مارا ایسے ہوا کیا میں تو یہ بریڈ فورڈ کی فیکٹری کو حقیقت بنا کے بیٹھا ہوں انہوں نے کہتا الحق فل سٹاپ آ گیا حقیقت ایسے جھنجھوڑا پھر اللہ کہتا ہے ملحق اور تجھے پتہ بھی ہے حقیقت ہے کیا کہ نہیں اللہ نہیں پتا بما ادراک ملحق تو جان بھی نہیں سکتا حقیقت کیا ہے دھوکے کا شکار ہے فریب کا شکار ہے سب سے بڑی حقیقت اللہ ہے ذالکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون سب سے بڑی حقیقت اللہ ہے اور سب سے بڑی حقیقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں الا له الخلق والامر قل اللهم مالك الملك انہیں بتاؤ اصل بادشاہ اللہ ہے تؤتي الملك من تشاء جس کو چاہے بادشاہ بنا وتنزع الملك ممن تشاء جس کے چاہے قدموں کے نیچے سے کرسی کو کھینچ لے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ جس کو چاہے عزت دے دے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ جس کو چاہے ذلیل کر کے گرا دے اسے کیا دیر رکھتی ہے عزت دینے میں ذلیل کرنے میں کیا دیر اوپر سے نظام چلتے ہیں اوپر سے نظام چلتے ہیں بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ہر چیز کے خزانے اس کے ہاتھ میں ہیں ہر چیز کی طاقت قدرت کا وہ مالک ہے عاجز ہونے سے پاک ہے جہالت سے پاک ہے سونے سے پاک ہے اونگنے سے پاک ہے تھکنے سے پاک ہے بیوی سے پاک ہے بچے سے پاک ہے ضرورت سے پاک ہے حاجت سے پاک ہے کسی سہارے آسرے سے پاک ہے اپنی ذات میں اکیلا ہے تنہا ہے احد ہے لم یلد ہے لم یولد ہے لم یکن لہ کفوا احد ہے صمد ہے قادر ہے مقتدر ہے مقدر ہے مؤخر ہے مقدم ہے عالی ہے متعال ہے بر ہے تواب ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم بتاؤ بریڈ فوڈ والوں کو کدھر بھاگے جا رہے ہو پاؤنڈ پہ ایمان بیچ دیا غیرت بیچ دی جوانی بیچ دی سب کچھ لٹا دیا اور اوروں کے حوالے کر کے قبر میں چلے گئے اپنی زندگی کی دوڑ اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ ففروا الى اللہ کیا خوبصورت بات ففروا الى اللہ